कलिमा जो बात की थी इन्नहु लकुरान करीम के बारे में हुई थी कि अल्लाह ताला ने इसको कुरान करीम में बयान फरमाया। अब आगे से पहले बात हुई थी कि अल्लाह ताला ने आगे जो मसला बयान किया है और ये किताब का किताब के मखलूक में कि ये किताब मुराद है या लोहे महफूज मुराद है, इसके मुतालिक बात है। तो अल्लाह ताला ने जो किताब मखलूक फरमाया कि इससे एक मुराद तो यानी एक मजाजी माना है और एक हकीकी माना है। अगर उसका मजाजी माना मुराद लेते हैं तो उससे आगे वाले कौल के एतबार से ला यमस्सुहु इल्ला मुतहहरुन के एतबार से देखा जाए तो फरिश्तों की जमात मुराद है, लोहे महफूज मुराद है कि अल्लाह ताला ने इसको लोहे महफूज में रखा था और लोहे महफूज से अल्लाह ताला ने फरिश्तों के जरिए उनको उतारा है। तो अल्लाह ताला ये बयान करना चाहते हैं कि इसको फरिश्तों के अलावा कोई और छू नहीं सकता। फरिश्तों के अलावा कोई और इंसान जो ऐसे इंसान है जो बिल्कुल पाक साफ है, ऐसे फरिश्ते हैं कि बिल्कुल पाक साफ है, न कोई मासी करते हैं, न कोई गुनाह करते हैं, न अल्लाह की नाफरमानी करते हैं। ऐसे है कि ला यमस्सुहु इल्ला मुतहहरुन के बिल्कुल पाक साफ है, बिल्कुल पाक साफ है कि इसको यानी लोहे महफूज को पाक लोगों के अलावा कोई और इंसान छू नहीं सकता। उसके मुताबिक अगर हकीकी माना मुराद लेते यानी छूने के माना मुराद लेते और मजाजी माने में ये होगा कि लोहे महफूज मुराद लेते हैं तो उसका असल मकसद ये होता है कि छूने के माने में नहीं होगा, बल्कि उसका माना ये होगा कि उससे मुताला करना, उससे हासिल करना, उसको देखकर उस चीज को पढ़ना है, लिखना, जानना, उसके मालिक में होगा कि फरिश्ते ने उसको लोहे महफूज में से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंचाया, सुनकर या देखकर उसको अल्फाज को याद करके इस तरीके से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंचाया। और अगर हकीकी माना मुराद देते हैं कि जो आजकल हमारे सामने लोहे महफूज है यानी कुरान शरीफ है, तो इसको अगर हकीकी माना मुराद देते हैं तो ये मुसाफ है जिसमें जिस चीज पर कुरान शरीफ लिखा हुआ है उसका माना मुराद होगा। और उसमें ला यमस्सुहु इल्ला मुतहहरुन का माना ये हो जाएगा कि उसको बगैर पाकी के कोई इंसान छू नहीं सकता, अगर ये माना मुराद देते हैं। और ये माना मजाजी भी है और ये माना हकीकी भी है, इसलिए कि इसमें बहुत सारे मुफस्सिरीन ने इसको तफसीर में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिवायत भी है कि जिसको बहुत सारे सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अजमईन ने रूहुल मानी वगैरह में इसको बयान किया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला यमस्सुहु इल्ला कुरान, यानी कुरान को वो शख्स नहीं छू सकता जो पाकी की हालत में हो, यानी पाकी का होना जरूरी है, मगर पाकी की यानी पाकी का होना कुरान को जरूरी है छूने के लिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हदीस को नकल किया है। अब इंसान ये सोच सकता है कि जिस कुरान को अल्लाह ताला ने नाज़िल किया है उस कुरान को इंसान बेअदबी के साथ कैसे छू सकता है। उसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो सहाबा है और ताबईन की एक जमात है और तफसीर कुतुबी वगैरह में इस मसले को बयान किया हुआ है कि बहुत सारे सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अजमईन से और मुफस्सिरीन की एक जमात ने इसको बयान किया है कि ये कुरान को इसमें कुरान शरीफ लिखा हो या जिस आयत जिस कागज पर या जिस तख्ता पर या किसी चीज पर भी कुरान शरीफ की आयत कुरान की आयत लिखी हो या कुरान के हुरूफ लिखे हो उसको बगैर वुजू के नहीं छू सकते, उसको बगैर वुजू के इंसान नहीं छू सकता है। अब रहा मसला ये कि बहुत सारी ऐसी चीजें होती है जो कुरान के मुताल्लिक है, कुरान का तर्जुमा लिखा हुआ है और उसके तफसीर भी साथ में लिखी हुई है तो उसको छू सकते या नहीं छू सकते। तो मसला ये है कि कुरान की तफसीर लिखी हुई है लेकिन आयत का एक आयत लिखी हुई है, तफसीर ज्यादा लिखी हुई है तो उस तफसीर को छू सकते हैं, लेकिन जहां पर आयत लिखी हुई है उस जगह को नहीं छू सकते। अब रहा मसला ये कि ये कुरान शरीफ जो हमारे सामने है उसको बगैर वुजू के छू सकते या नहीं छू सकते। इसको तो बिल इत्तेफाक तमाम अइम्मा के नजदीक कुरान को नहीं छू सकते बगैर वुजू के, बगैर तहारत के नहीं छू सकते। इसलिए कि जो कुरान शरीफ जुज़दान में होते हैं, कागज में या कोई ऐसे कपड़े वगैरह में बंद होते हैं, उसमें दो कौल है। इमाम शाफी और इमाम मालिक रहमतुल्लाह ताला के नजदीक तो बिल इत्तेफाक नहीं छू सकते कि चाहे जुज़दान में हो, चाहे कपड़े में लपेटे हुए हो, चाहे किसी जगह पर यानी किसी चीज में बंद करते हो, लेकिन वो चीज अगर कुरान से चिपकी हुई है, लगी हुई है तो उसको बगैर वुजू के नहीं छू सकते। हाँ वो चीज है इमाम अबू हनीफा के नजदीक अगर वो ऐसी चीज है कि कुरान को अगर अलग निकाल दिया जाए तो वो चीज अलग हो जाती है। जैसे कि आजकल जुज़दान होते हैं, अगर उनको निकाल कर दो, जैसे कि आज हमारे जुज़दान होते हैं उसको निकाल दिया जाता है, उसको कपड़े वगैरह से साफ भी कर लिया जाता है या पानी वगैरह से साफ भी कर लिया जाता है, ऐसी चीजें भी कुरान से अलग हो सकती है। तो इमाम अबू हनीफा के नजदीक उस कुरान को यानी उस कपड़े को बगैर वुजू के छू सकते हैं, उस कुरान के यानी कपड़े को अगर छू रहे हैं तो कोई गुनाह नहीं, उसको छू सकते हैं इमाम अबू हनीफा के नजदीक। लेकिन इमाम मालिक और इमाम शाफी के नजदीक उसको तो नहीं छू सकते, चाहे कुरान से अलग हो चाहे लगा हुआ उसको नहीं छू सकते। और रहा मसला कुरान के पढ़ने का तो तमाम अइम्मा किराम के नजदीक और मुफस्सिरीन के नजदीक ये बात इत्तिफाक से और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से भी साबित है।
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سنت دی ہے کہ وہ چیزیں جو بغیر وضو کے کہ ہم پڑھ سکتے ہیں قرآن کو یا نہیں پڑھ سکتے ہیں، تو تمام کے نزدیک پڑھ سکتے ہیں، کہ اس کو قرآن کی نیت سے نہیں پڑھ سکتے، قرآن کی نیت سے نہیں پڑھ سکتے، ہاں دعا وغیرہ کی نیت سے یا کوئی عمل کی نیت سے یا کوئی وظیفے کی نیت سے اگر پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتے ہیں، چاہے قرآن کی آیت ہو چاہے حدیث ہو کوئی بھی ہو، لیکن اگر قرآن کی آیت ہے تو قرآن کی نیت سے نہیں پڑھ سکتے، حدیث ہے تو حدیث کی نیت سے نہیں پڑھتا، حدیث کو تو سنا جائز نہیں ہے، اگر یعنی کوئی عمل کے لیے پڑھ رہے دوسرے وظیفے کے لیے پڑھ رہے یا صرف دعا ہے قرآن کی، جیسے بہت ساری دعائیں ہیں ربنا آتنا فی الدنیا وغیرہ بہت ساری قرآن کی دعائیں ہیں، چار بولے پیچھے والے اس طریقے سے بہت ساری جو قرآن کی دعائیں ہیں تو اس کو بغیر وضو کے بغیر طہارت کے پڑھ سکتے، کوئی حرج نہیں، اگر قرآن کو پڑھنا ہے تو قرآن کو پڑھنے کے لیے وضو کا ہونا ضروری ہے، اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو صحابہ نے جو قرآن کو چھونے کا منع کیا ہے بہت ساری حدیث بھی ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو واقعہ پیش آیا ہے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ واقعہ ہمارے سامنے کہ وہ کاغذ کا پہلے زمانے میں کاغذ وغیرہ اور قرآن شریف کو لکھا جاتا تھا کہ ہم بھی نہیں چھو سکتے، تو اس لیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو واقعہ پیش آیا کہ ان کی بیٹی کا کہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب گھر میں آئے تو عمر اسماء کے ہاتھ میں قرآن کا وہ کاغذ دیکھا، اس میں قرآن کی آیتیں لکھی ہوئی تھی، تو انہوں نے مانگا تو انہوں نے منع کر دیا اپنی بیٹی نے کہ میں تم کو اس وقت تک نہیں دے سکتی ہوں جب تک کہ تم پاکی کی حالت میں تو پاکی کی حالت میں نہ ہو۔ یہاں پر یہ سوال ہوتا ہے کہ پاکی کون سی پاکی؟ بھائی دو طرح کی پاکی ہوتی ہے، ایک انسان کے بدن کی اور ایک انسان کے روح کی، دونوں کا پاک ہونا ضروری ہے، دونوں کا پاک ہونا ضروری ہے، اگر ہم کسی غیر کو قرآن ہدیہ کر رہے ہیں تو اس کے باطنی حالت یعنی اندر کی حالت کا بھی صاف ہونا ضروری ہے، ایسا نہ ہو کہ انسان وہ جس انسان کو ہم غیروں کو قرآن دے رہے وہ اس کی عظمت نہیں کرے گا، اس کے ساتھ بے ادبی کرے گا، اس کی توہین کرے گا تو اس کو قرآن دینا جائز نہیں ہے، علماء کا قول ہے، علماء نے مسئلہ بیان کیا ہے کہ اس انسان کو قرآن دینا جائز نہیں ہے، آپ ایسے انسان ہے بھائی جو اس کی عزت کرے گا، ادب اور رعایت کے ساتھ رکھے گا، اس کی حفاظت کرے گا تو اس کو دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، لیکن نہ دینا بہتر ہے، نہ دینا بہتر ہے، کیونکہ وہ قرآن کو مانتا نہیں ہے، قرآن کو پڑھے گا نہیں، جو مانتا نہیں جو پڑھے گا نہیں، اس لیے اور قرآن پڑھا رہے گا اور بڑے بڑے قرآن خراب ہو جائے، اس کے لیے بہتر یہ ہے کہ ایسے غیروں کو قرآن نہ دیا جائے بلکہ دوسرے تحفے وغیرہ ہدایات وغیرہ دے دیے جائے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر یعنی فی کتاب مخلوق میں جو تفسیر ہو لوح محفوظ کی اور یہ مصحف کی، اب آگے اللہ تعالیٰ نے جو مسئلہ بیان کیا ہے لا یمسہ الا المطہرون، مطہرون میں بھی اللہ تعالیٰ نے دو قول بیان کیے ہیں کہ انسان کی کون سی پاکی مراد ہے، ایک تو انسان کے بدن کی پاکی ہوتی ہے اور ایک انسان کے جسم کی یعنی روح کی پاکی ہوتی ہے، تو یہاں پر اگر ہم روح کا معنی لیتے ہیں یعنی دوسرا معنی جس سے پہلے مجازی معنی بتایا وہ سب سے مراد فرشتے ہو جائیں گے، لیکن اگر انسان کا معنی مراد لیتے ہیں کہ اس سے کون انسان نہیں ہو سکتے تو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر مطہرون کا لفظ فرمایا، صفائی کا لفظ نہیں فرمایا، اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کون سا لفظ فرمایا ہے کہ خاص طور پر آج ہمارے ذہن میں ایک بات چلائی جاتی ہے، میڈیا پر بھی اس سے پہلے ایک بات آئی تھی کہ قرآن کو غیر لوگوں کو ہم جو دیتے تھے تو وہ پاک تو ہوتے صاف تو ہوتے لیکن پاک نہیں ہوتے، صاف تو ہوتے لیکن وہ پاک نہیں ہوتے، اللہ تعالیٰ نے صفائی کا حکم نہیں دیا، پاکی کا حکم دیا، اللہ تعالیٰ نے کس کا حکم دیا ہے؟ صفائی کا حکم نہیں دیا، پاکی کا حکم دیا ہے، صفائی اور پاکی میں زمین اور آسمان کا فرق ہے، صفائی اور پاکی میں زمین اور آسمان کا فرق ہے، یہاں پر کسی بچے نے کسی کپڑے پر پیشاب کر دیا تو اس کو صاف کرنے کے لیے اگر ہم کچھ بھی ڈالیں گے ناپاک پانی ڈالیں گے تو صاف تو ہو جائے گا، ناپاک پانی ایک ڈول پانی ہے اس میں قطرہ پیشاب کا گرا ہوا بالکل صاف پانی ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے، اگر اس سے کوئی کیچڑ وغیرہ صاف کریں گے یا کپڑے پر گندگی لگی ہوئی ہے پاخانہ لگا ہوا ہے یعنی حدث سے اکبر لگی ہوئی ہے تو اس کو اس پانی کے ذریعے سے صاف کریں گے تو صاف تو ہو جائے گا، لیکن وہ پاک نہیں کہہ رہا ہے، لیکن وہ پاک نہیں کہہ رہا ہے، اگر اسی حالت میں ہم قرآن کو چھوتے ہیں تو ہم کو قرآن کو چھونے کا گناہ ہوگا، اسی حالت میں اگر نماز پڑھتے ہیں تو نماز ہماری جائز نہیں ہے، نماز پڑھنا ہم کو جائز نہیں بلکہ گناہ کا باعث ہے، ہماری نماز ادا نہیں ہوگی، نماز دہرانی پڑے گی، اللہ تعالیٰ نے پاکی کا حکم دیا ہے، صفائی کا حکم نہیں دیا ہے، اس لیے بعض علماء کے نزدیک تو ایسے لوگوں کو کہ جو صاف تو ہے لیکن پاک نہیں ہے ان کو قرآن دینا بھی جائز ہے، ان کو قرآن کا چھونا بھی جائز ہے، اس لیے بھائی ہمارے ذہن میں یہ بات ہوگی کہ اگر ہم ہمارے جسم ناپاک ہے صفائی میں بالکل صاف ہے لیکن پاک نہیں ہے، پاک نہیں ہے تو بھی ہم قرآن کو نہیں چھو سکتے، تو بھی ہم قرآن کو نہیں چھو سکتے، اس طریقے سے ہماری عورتیں ہوتی ہیں تو عورتوں کو ایس کی حالت میں نفاس کی حالت میں یا اگر مرد نے اپنی بیوی سے مستری کی ہے یا غسل واجب ہے مرد پر تو اس صورت میں انسان اگر نہ لیتا ہے لیکن اس طریقے سے نہانے کا حکم اس طریقے سے نہیں آیا کہ اس کا اگر نہانا اگر اسلام کے اعتبار سے مانا جائے تو صحیح نہیں ہے، تو
गुस्ल के फराइज अदा नहीं किए उसने, तो इंसान नहाया हुआ साफ तो कहलाएगा लेकिन पाक नहीं कहलाएगा, साफ तो कहलाएगा लेकिन पाक नहीं कहलाएगा। अगर चाहे वो समंदर में डुबकी लगाकर आ जाए, कुएं में नहाकर आ जाए, किसी भी अच्छे पानी से नहाकर आ जाए, लेकिन इंसान के जब तक गुस्ल के फराइज अदा नहीं होंगे तब तक इंसान को पाक नहीं कहेंगे, साफ कहेंगे, पाक नहीं कहेंगे, साफ कहेंगे। अगर हम इंसान अगर आजकल हम देखकर उसको ये अंदाजा लगा दे तो पाक है तो साफ रहता है, इसको कुरान देना, उसको कुरान का छूना जायज हो सकता है, तो उसके एतबार से हमारे अकल ने थोड़े ना जोड़ा है, बल्कि अल्लाह ताला ने जो वही नासिल की है, जो कुरान में हुक्म दिया है, उसके एतबार से हमको चलना है। इस्लाम का जाहिर और साफ तौर पर हकीकी माना अल्लाह ताला ने इंसान के समझ में आ जाए इतनी आसान बात की है। इसलिए अल्लाह ताला ने कुरान में फरमाया कि अल्लाह ताला ने मुसलमानों को पाकी का हुक्म दिया, मुतहहरुन यानी साफ रहने, पाक साफ रहने का हुक्म दिया, पाक और साफ रहने का हुक्म दिया। सिर्फ साफ रहना असल मकसद नहीं है, बल्कि पाक भी रहना असल मकसद ये है। और पाक रहने में अल्लाह ताला ने क्या क्या फायदे बयान किए हैं, इंशाअल्लाह अगर मौका रहा तो आगे जुमा को उसके बारे में तफसील करेंगे। लेकिन यहाँ पर अल्लाह ताला ने जो असल मुसलमानों के लिए जो हुक्म बयान किया है वो पाकी का है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया ला यमस्सु, के उसको नहीं छुएगा मगर मुतहहरुन यानी पाक लोग। इसलिए हम खुसूसन हर एक साथी फिक्र करें कि हम पाक रहें, हमेशा पाक रहे। साफ तो बहुत सारे साथी रहते हैं, साफ तो बहुत सारे साथी रहते हैं, साफ तो गैरों के कुत्ते भी रहते हैं, साफ तो गैरों के कुत्ते भी रहते हैं, और जो जिनको जिन जानवरों से मोहब्बत होती है उसको भी साफ रखते हैं, लेकिन पाक नहीं रखते। इसलिए हम इंसान पाक रहने की फिक्र करें।